सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अंबिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हंसते मुस्कुराते प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बहुत ही बहादुर होशियार समझदार अच्छे अच्छे साथियों, और कहानी सुनने से पहले आप जानते ही हैं कि हमने तमाम काम अच्छे तरीके से मुकम्मल करने होते हैं। चलिए आज से हम शुरू करेंगे एक सिलसिला कुरान कहानी, यानी कि अल्लाह ताला की जो किताब है कुरान, उसमें अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी कहानियाँ बताई हैं। हम रोज़ाना सुनेंगे उस कुरान में से एक कहानी। आज हम सुनेंगे कुरान की कहानी कि आखिर कुरान कैसे नाजिल हुआ, कहाँ से आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने सिखाया। चलिए शुरू करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा से शादी करने के बाद बहुत आराम में हो गए थे, क्योंकि हज़रत खदीजा बहुत अमीर थी और उन्होंने अपनी सारी दौलत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द करती थी। लेकिन आप ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारने की बजाय अल्लाह की इबादत और अल्लाह के बंदों को फ़ायदा पहुँचाने वाले कामों में लगे रहते थे। भूखों को खाना खिलाते, जिनके पास कपड़े ना होते उन्हें कपड़े पहनाते, किसी को मुसीबत में देखते तो उसकी मदद करते। इन कामों के अलावा आप एक काम और भी करते थे, और वो ये कि कुछ सत्तू और पानी लेकर एक गार में चले जाते और कई कई दिन तक अल्लाह की इबादत करते रहते। उस गार का नाम हिरा है। ये मक्का शहर से शुमाल मगरिब की तरफ कोई 3 मील के फासले पर एक पहाड़ में है, जिसका नाम जबलुन नूर है। गार बहुत बड़े और बहुत गहरे गड्ढे को कहते हैं। ये पहाड़ों में भी बन जाते हैं और ज़मीन में भी। एक दिन का जिक्र है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार के अंदर अल्लाह की इबादत कर रहे थे कि नबियों और रसूलों को अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाले फरिश्ते जिब्राइल ज़ाहिर हुए और आपसे कहा, पढ़िए, इक़रा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मैं अना बिक़ारे, मैं पढ़ना नहीं जानता। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरिश्ते ने सीने से लगाकर ज़ोर से खींचा और कहा, पढ़िए। आपने फिर वही जवाब दिया कि मैं पढ़ना नहीं जानता। इसी तरह फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 बार सीने से लगाकर खींचा और कहा, पढ़िए, और आपने यही जवाब दिया, मैं पढ़ना नहीं जानता। इसके बाद फरिश्ते ने कहा, अपने रब का नाम लेकर पढ़िए जिसने तमाम चीज़ों को पैदा किया। पढ़िए, आपका रब बहुत करम करने वाला है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो बातें सिखाईं जो वो ना जानता था। नन्हे साथियों, ये कुरान मजीद की सूरत अल-अलक़ की पहली 5 आयत थीं जो फरिश्ते ने तिलावत की, और यही पहली वही थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। वही उस कलाम को, उस बात को कहते हैं जो अल्लाह ताला हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने नबियों और रसूलों की तरफ भेजता रहा। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल के करीब थी। गारे हिरा में फ़रिश्ते का ज़ाहिर होना और कुरान की आयत पढ़ना एक अजीब बात थी। ये बहुत ही निराली बात हुई थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हुए और घर आकर अपनी बीवी हज़रत खदीजा से फरमाया, मुझे कपड़ा उड़ा दो, मुझे कपड़ा उड़ा दो। फिर गारे हिरा में होने वाला सारा वाक़या सुनाया और ये भी फरमाया कि मुझे अपनी जान का डर है। हज़रत खदीजा बहुत अक्लमंद खातून थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सारी बातें भी जानती थीं। उन्हें मालूम था कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में एक काम भी ऐसा नहीं किया जिससे किसी को कोई नुकसान पहुंचा हो। आप तो हमेशा दूसरों को फ़ायदा ही पहुंचाते रहे।
چنانچہ انہوں نے اطمینان دلایا، اللہ آپ کو نقصان نہیں پہنچنے دے گا، کیونکہ آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں، غریبوں کی مدد کرتے ہیں، مہمانوں کی خاطر مدارت کرتے ہیں، اور اللہ کی راہ میں تکلیفیں اٹھانے والوں کی مدد کرتے ہیں۔ تسلی دینے کے علاوہ حضرت خدیجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ ورقہ بن نوفل پہلی آسمانی کتابوں زبور، تورات اور انجیل کے عالم تھے، اور یہ بات جانتے تھے کہ اس زمانے میں اللہ کا آخری رسول آنے والا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا واقعہ سن کر وہ بہت خوش ہوئے اور کہا، اللہ کی قسم، یہ تو وہی فرشتہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا۔ خوش ہو جائیے، آپ اس زمانے کے نبی ہیں۔ کچھ ہی دن بعد وہ وقت آئے گا جب آپ کی قوم آپ کو جھٹلائے گی، آپ کو تکلیفیں دے گی، آپ سے جنگ کرے گی، آپ کو یہاں سے نکال دے گی۔ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو آپ کی بھرپور مدد کروں گا۔ یہ بات سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت حیران ہوئے اور پوچھا، کیا میری قوم کے لوگ میرے ساتھ ایسا سلوک کریں گے؟ ورقہ بن نوفل نے کہا، ہاں ایسا ہی ہوگا۔ پہلے زمانے سے نبیوں اور رسولوں کے ساتھ ان کی قوموں کے لوگ ایسا ہی سلوک کرتے آ رہے ہیں۔ پہلی وحی کے آنے کے بعد کچھ دن ایسے گزرے کہ وحی لانے والے فرشتے جبرائیل ظاہر نہ ہوئے، مگر پھر جبرائیل نے قرآن مجید کی آیات پہنچانی شروع کر دیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ کا یہ حکم بھی پہنچایا کہ اب آپ نبوت کا اعلان کر دیں اور دین اسلام کا پیغام لوگوں کو سنائیں۔ پہلی دفعہ فرشتے کو دیکھ کر جو گھبراہٹ ہوئی تھی وہ بھی دور ہو گئی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری طرح یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے واقعی آپ کو نبوت بخشی ہے، اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق لوگوں کو بتایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے اس کام پر مقرر کیا ہے کہ میں اس کا حکم اس کے بندوں تک پہنچاؤں۔ آپ نے دین اسلام کا جو پہلا پیغام سنایا وہ یہ تھا کہ بتوں، چاند ستاروں اور آگ وغیرہ کی پوجا چھوڑ کر اللہ کی عبادت کرو۔ آپ نے یہ بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ ہی نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، وہی سب کو روزی دیتا ہے، سب کی حفاظت کرتا ہے، اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ ننھے ساتھیوں، اللہ کو سب سے بڑا اور اکیلا ماننے والے کو توحید کہتے ہیں، اور یہ ہمارے دین اسلام کی بنیاد ہے۔ اگر کوئی شخص یہ مانتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی اور بھی اتنی طاقت رکھتا ہے یا اس کی مدد کر سکتا ہے تو مسلمان نہیں ہوگا بلکہ مشرک بن جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی اچھی باتیں سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو بتائیں، اور یہ باتیں سن کر آپ کی بیوی حضرت خدیجہ فوراً مسلمان ہو گئیں۔ انہوں نے یہ بات سچے دل سے مان لی کہ آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں۔ حضرت خدیجہ کے علاوہ آپ کے چچا ابو طالب کے بیٹے حضرت علی بھی مسلمان ہو گئے۔ ان کی عمر اس وقت صرف 9 برس تھی، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ اسی طرح حضور کے خادم اور منہ والے بیٹے حضرت زید بن حارثہ بھی مسلمان ہو گئے۔ یہ تھی قرآن کی پہلی وحی کی کہانی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ ڈیوٹی دی تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن سکھایا کریں۔ کل آئیں گے ایک اور نئی قرآن کہانی کے ساتھ انشاءاللہ۔ سونے سے پہلے اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔